अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और रब ताला से दुआ गो हूँ कि रब ताला आपको वो दुआएं मांगने की तौफीक अता फ़रमाए कि जिनकी कबूलियत से आपकी ज़िंदगी खुशियों से और कामयाबियों से भर जाए। आज बहुत सारे लोग जो कि मिरेकल स्टोरी सुन रहे होते हैं चैनल के ऊपर, वो ख़ुद भी जो है वो किसी ना किसी प्रॉब्लम में होते हैं और वो इसी तरह के मिरेकल्स अपनी लाइफ में जो है वो ढूंढ रहे होते हैं। अगर आप भी जो है वो इसी तरह का किसी मिरेकल का वेट कर रहे हैं तो अपनी दुआओं को बढ़ा दें, दुरूद शरीफ को बढ़ा दें। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ वो है आपका यकीन। आप जितने यकीन के साथ जो है वो दुआ मांगेंगे ना रब ताला से, उतना ही ज़्यादा आपकी दुआ में जो है वो तासीर बढ़ जाएगी। अगर आप मिरेकल्स चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपने यकीन को बढ़ाने, और वसवसे तो आएंगे। शैतान कैसे चाहेगा कि आप कामयाब हो जाएं, लेकिन आपने शैतान को कामयाब नहीं होने देना और ख़ुद कामयाब होना और उसको नाकाम करना है। अब मुकम्मल अल्लाह ताला के ऊपर जो है वो यकीन कर लें। जितना ज़्यादा जो है वो आप रब ताला से जुड़ेंगे ना, उतने ही आपके लिए ऐसे ऐसे रास्ते खुलेंगे कि आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। और यहीं से ऐसा होता है कि जब आप रब ताला से जुड़ते हैं, रब ताला की बातें सुनते हैं, हर चीज़ के लिए रब ताला की तरफ देखते हैं ना, फिर मिरेकल्स चल चल के आते हैं। और ये सब लोग जिनकी स्टोरीज़ मैं शेयर करती हूँ, ऐसा ही किया उन्होंने ज़िंदगी में कि एक तो यकीन के साथ दुआ मांगी और एक रब ताला के साथ जुड़ने के रास्ते ढूंढे। तो रब ताला ने फिर उनके लिए वो रास्ते निकाले जिससे कि उनकी दुनिया की चीज़ें बहुत आसान हो गईं। आपके रास्ते कितने ही मुश्किल और ख़तरनाक क्यों ना हों, जब यकीन अल्लाह ताला पर हो तो हर शय रब ताला की मदद से आपकी मदद के लिए मौजूद होती है। तो अगर आपने दुरूद शरीफ का जर्नी स्टार्ट कर लिया है तो दुरूद शरीफ के साथ आपका कामिल यकीन होना मस्ट है। ये ऐसा हो गया कि आपकी दुआ की कबूलियत के अंदर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है ना, इंग्रेडिएंट, वो है रब ताला पे यकीन कि मेरा काम होगा ही होगा। जब इफ्स एंड बट्स नहीं सोच रहे होंगे, वसवसे जो है वो नहीं आने दे रहे होंगे, फिर रब ताला आपकी दुआ कबूल करेगा और मुआज़ों के साथ करेगा इंशाल्लाह। आज का मेरेकल जो है वो एक सिस्टर ने शेयर किया है और माशाल्लाह से बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी है इनकी भी। ये सिस्टर कहती हैं कि इनको प्रेगनेंसी स्टार्ट हुई तो प्रेगनेंसी स्टार्ट होने के साथ ही जो है वो कॉम्प्लिकेशंस होना शुरू हो गए। चूँकि इनकी पहले एक प्रेगनेंसी थी जिसके बाद बेटी हुई और वो बेटी उसके दिल में सुराख था। कुछ अरसा बीमार रह के वो बच्ची जो है वो दुनिया से चली गई। कहती हैं कि बच्चे की मौत एक माँ के लिए कितना बड़ा सदमा होता है, उस सदमे से ही मैं भी संभली नहीं थी। कहती है फिर प्रेगनेंसी हुई और इस दफ़ा की प्रेगनेंसी में भी जो है कहती हैं कि इस तरह के ही मसले मसाइल हो रहे थे जिस तरह के मैंने पहली प्रेगनेंसी में फ़ेस किए थे। कहती है मैं तो ऑलरेडी डरी हुई थी और मैंने इतना इंतहा का नुकसान उठाया हुआ था तो दिल और ज़्यादा डर गया। कहती हैं कि डॉक्टर्स ने जो है वो कुछ ना कुछ इस तरह की बातें जो है वो बताते रहे कि हर दफ़ा जो है मैं चेकअप के लिए जाती थी तो मैं परेशान ही डॉक्टर के पास से वापस आती थी। कहती 6 महीने तक मेरा साथ जितने भी विज़िट्स हुए मेरे डॉक्टर के पास, मैं जब भी डॉक्टर के पास से आई मैं बहुत परेशान थी। मैंने इतनी ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो मानी हुई थी, इतनी मन्नतें मान ली हुई थी कि बस इस दफ़ा रब ताला आपने मुझे सेहतमंद बच्चा देना है। और कहती कि मैं कभी-कभी इतनी दुखी हो जाती थी कि या अल्लाह पाक, क्या मैं ऐसे ही अपने बच्चे को खो दूँगी और ऐसे ही कभी मेरे नसीब में नहीं होगा कि मैं अपने बच्चे को पाल सकूँ, उनके लाड उठा सकूँ, उनके साथ अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकूँ। कहती है फिर इतनी मन्नतों मुरादों के साथ साथ ये था कि प्रेगनेंसी जब शुरू हुई तो मैंने साथ ही 1.25 लाख दुरूद शरीफ भी शुरू कर लिया। और दुरूद शरीफ की जैसे जैसे तादाद बढ़ रही थी, ऑल्दो कि मैं अपनी कंडीशन की वजह से अपसेट थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे जो है ना वो यकीन भी होना शुरू हो गया कि इंशाल्लाह रब ताला जो है ना इस दफ़ा मुझे हर चीज़ से बचा लेगा। चाहे जितनी मुश्किलात आ रही हैं ना, मैं उतना ही ज़्यादा दिल से दुरूद शरीफ पढ़ती थी। और मैं ऑल्दो के डॉक्टर के पास से बहुत परेशान आती थी, लेकिन फिर ऐसा होता था दुरूद शरीफ पढ़ने से मेरे दिल को तसल्ली आने लगती थी। कहती हैं अभी ऐसे ही चल रहा था कि 6 मंथ्स के स्कैन के बाद मुझे डॉक्टर ने बोला कि एक्चुअली बेबी के सर के ऊपर जो है वो एक आउटग्रोथ सी है, या तो ये हो सकता है कोई अगर रसौली टाइप चीज़ हो, या फिर ये कोई वाटर बैग है कि बच्चे के अंदर ब्रेन के साथ जो है ना वो कोई प्रॉब्लम हो सकता है। कहती हैं ये सुन के तो मैं और ज़्यादा परेशान हो गई। हालांकि मेरी तबीयत सही नहीं थी, मैं ज़्यादा पढ़ भी नहीं पाती थी दुरूद शरीफ, लेकिन फिर भी मैं पढ़ती रही। और तकरीबन इसी तरह से थोड़ा अरसा गुजरा और उस दुरूद शरीफ पढ़ने की वजह से मुझे तसल्ली थी कि रब ताला इस दफ़ा मुझे कोई नुकसान नहीं होने देगा। फिर दुआओं में गिड़गिड़ाहट तो थी क्योंकि पिछला नुकसान उठाया हुआ था।
اور کہتی کہ جب میں 8 منتھ کے اسکین کے اوپر گئی اور ڈاکٹر نے جب اسکین کیا تو اس نے خوشخبری سنائی کہ جو بھی کمپلیکیشن کچھ ہمیں نظر آ رہی تھی وہ سب کلیئر ہے اور سارا کچھ نارمل ہے۔ یہ سن کے میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ میں کتنی خوش ہو گئی، کیونکہ میں نے اتنے سارے مہینے اتنی ٹینشن میں اور اتنے زیادہ پرابلمس کے ساتھ گزارے تھے، اور پھر بعد میں یہ بھی سن لیا تھا کہ بیبی کے سر کے ساتھ کوئی پرابلم ہے۔ لیکن درود شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ ایسا تھا کہ اتنی پریشانی میں بھی نا مجھے رب تعالیٰ کی طرف سے ایک تسلی تھی کہ میں دعا مانگ رہی ہوں نا تو رب تعالیٰ مجھے نقصان نہیں ہونے دے گا، انشاءاللہ جو بھی ہوگا وہ بہترین ہوگا۔ میری اتنے یقین سے کی گئی دعائیں جو تھیں ان کا میں نے رزلٹ دیکھ لیا۔ ایون ڈاکٹر بھی جو تھی وہ اسکین کے بعد بہت حیران تھی، اور وہ بھی کہہ رہی تھی کہ اس طرح ہوتا نہیں ہوتا، لیکن بالکل ٹوٹلی جو ہے نا وہ سب کچھ کلیئر ہے۔ اور کہتی کہ شروع میں جتنی کمپلیکیشنز تھیں اور جتنے میرے ہیلتھ ایشوز اور جتنے بیبی کے سر کے ساتھ، فائنلی 8 منتھ کے اسکین کے بعد ایسا تھا کہ ڈاکٹر نے بولا کہ سب کچھ صحیح ہے۔ کہتی یہ سننا تھا مجھے ایسا لگا کسی نے ڈھیر سارا سکون اور خوشی جو ہے نا وہ میرے اندر ڈال دی ہے۔ میں although کہ بہت زیادہ درود شریف تو نہیں پڑھ پائی، لیکن میں پڑھ رہی ہوں مسلسل، اور میں نے سوچ لیا کہ انشاءاللہ میں اس کو کنٹینیو کروں گی اور اپنا 1.25 لاکھ درود شریف جو ہے وہ ضرور کمپلیٹ کروں گی۔ although کہ یہ کہتی ہیں کہ انہوں نے درود شریف کمپلیٹ نہیں کیا، لیکن پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہر سٹیج میں انہوں نے دیکھا کہ بہتری آتی چلی گئی۔ کہتی ہیں کہ گنٹ کے پڑھنے والا درود شریف جو ہے وہ تو بہت زیادہ نہیں پڑھا گیا جو 1.25 لاکھ مانا ہوا تھا، لیکن چلتے پھرتے اور جتنی مجھے توفیق ہوتی تھی وہ میں درود شریف ضرور پڑھتی رہتی تھی کہ میری زبان جو ہے وہ درود شریف سے تر رہے۔ اور پھر میں نے اس کے معجزے دیکھے کہ اس نے مجھے موٹیویٹ بھی کیا، اس نے مجھے تسلی بھی دی، اس نے پرسکون بھی رکھا، اور میں اتنی ہمت میں رہی کہ الحمدللہ میں اپنی دعائیں مانگتی رہی، اور رب تعالیٰ نے مجھے وہ دن بھی دکھایا کہ جہاں اتنی ساری کمپلیکیشنز جو تھیں وہ اللہ تعالیٰ نے مجھے صحیح کر کے اور ڈاکٹر سے کنفرم بھی کروا دیا۔ درود شریف کو جب سے میں نے اپنا وظیفہ بنایا، یقین کریں آپ اگر درود شریف پڑھنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ کو کسی وظیفے کی ضرورت نہیں پڑتی، جتنے بھی لوگ مشکلات کا شکار ہیں۔ آج میں ان سے کہنا چاہوں گی کہ آپ پلیز درود شریف پڑھنا شروع کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اور درود شریف کی وجہ سے میں نے اپنی زندگی میں ہر روز اتنے ڈفرینٹ جو ہے وہ مشاہدات کیے، اتنے ڈفرینٹ ایکسپیرینسز ہوئے، اور اتنے پازیٹیو اور اچھے ایکسپیرینسز ہوئے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ آپ کو جس وقت جس چیز کی ضرورت ہوگی، چاہے موٹیویشن ہو، چاہے تسلی ہو، آپ کی کوئی حاجت ہو، آپ کو انسٹنٹ کسی چیز کے لیے ایکسٹرا ہیلپ چاہیے، ایکسٹرا اسٹرینتھ چاہیے، آپ کے وقت میں برکت ہو جائے گی۔ اور پھر کیا ہے کہ درود شریف جو ہے وہ تو قبول ہی قبول ہے، لیکن جب آپ درود شریف بہت محبت اور بہت توجہ سے پڑھتے ہیں نا، اس درود شریف کا تو سکون ہی علیحدہ ہے۔ یعنی آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنی لائف کو بہت زیادہ انجوائے کرنا شروع ہو گئے۔ زندگی میں مشکلات جو ہیں وہ تو آتی رہیں گی، لیکن کیا ہے کہ جب آپ درود شریف پڑھتے ہیں تو آپ کی لائف کی کوالٹی بہت بہتر ہوتی ہے۔ آج میں یہ اپنی سٹوری شیئر کر کے اپنے سب بہن بھائیوں سے کہنا چاہوں گی کہ آپ درود شریف پڑھیں تاکہ آپ بھی رب تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو خوب اچھے سے انجوائے کر سکیں، اور اپنی دعاؤں کو اپنی آنکھوں سے معجزوں کے ساتھ قبول ہوتا ہوا دیکھیں انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر سسٹر، رب تعالیٰ آپ کو اس شیئرنگ کا بھرپور اجر و ثواب دے اور اس کو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ آپ میں سے کسی نے بھی اگر اپنی موٹیویشنل سٹوری میرے ساتھ شیئر کرنی ہو تو آپ انسٹا پہ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، خوب خوب درود شریف پڑھیں، خوب یقین، خوب محبت اور خوب توجہ کے ساتھ۔ رب تعالیٰ ہم سب پہ اپنی کرم نوازیوں کی بارشیں کرے، اور انشاءاللہ ملتے ہیں ہم چھوٹی سی بریک کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔